तारीख़ी महंगाई का सामना कर रहा है और जिस तरीके से हुकूमत ने पाकिस्तान के अवाम को, पाकिस्तान के गरीब अवाम को इस मुश्किल वक्त में लावारिस छोड़ा है, वो सब आपके सामने है। हम समझते हैं कि जब पाकिस्तान के अवाम तारीख़ी महंगाई का सामना कर रही हैं तो उसका दौरान हमारा, चाहे वो पेट्रोल का कीमत हो, चाहे वो गैस का कीमत हो, उनको 4 दफ़ा हुकूमत की तरफ से एक महीने में बढ़ाना ना सिर्फ नाइंसाफ़ी है, जुल्म है, नालायकी है, बहुत बड़ा ज़्यादती है। और हुकूमत ने मुसलसल इस किस्म के गरीब दुश्मन पॉलिसीज़ अपनाए हैं और बात वो गरीब के करते हैं। इसी बात पे हम समझते हैं कि ये हुकूमत के जो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट इनके ख़िलाफ़ चार्ज शीट है वो हमारा इस वक्त का मुआशी सूरत हाल है कि पाकिस्तान जिसके पास इतना ज़्यादा पोटेंशल है, इतना ज़्यादा इकोनॉमिक स्कोप का पोटेंशल है कि हमारा वो वाहिद मुल्क है इस पूरा रीजन में जिनकी इकोनॉमिक ग्रोथ रेट नेगेटिव में गिर गया है। और पाकिस्तान की ग्रोथ रेट अफ़गानिस्तान और बांग्लादेश से भी पीछे हो तो ये शर्मनाक बात है। पाकिस्तान की जो इन्फ्लेशन की शरह है वो अफ़गानिस्तान और बांग्लादेश से ज़्यादा हो, वो पूरी रीजन में ज़्यादा हो, और हमारा वज़ीर आज़म कहें कि पाकिस्तान की मीशत से सिमत पे चल रहा है तो वो आपको दो चीज़ें की बात इट एक्सप्लेन्स 2 points to you। 1 कि इनका पूरा पॉलिसी ना सिर्फ फेल है, इस वक्त जो बोझ अवाम उठा रहे हैं वो उनकी नालायकी की वजह से है, मगर साथ साथ उनको कोई इल्म ही नहीं है, उनको पता ही नहीं है कि आम आदमी किन मुश्किलात का सामना कर रहे हैं इस वक्त। हम उसी कराची में बैठे हैं जहां इस महंगाई की तूफ़ान में, इस मुआशी सूरत हाल में उन्होंने हाल ही में हमारा जो स्टील मिल के 10,000 ख़ानदान को बेरोज़गार कर दिया है। उनके ना कोई सुनने वाला है, ना कोई उनका मुश्किल वक्त में कोई सहूलत पहुंचाने को तैयार है। इस किस्म का जुल्म कब तक जारी रहेगा? जो सबसे लेटेस्ट खबर है, जो इन्होंने ऑर्डिनेंस निकाला है सिंध के हॉस्पिटल्स को ज़बरदस्ती ज़ब्त करना, जो कि अदालत की फ़ैसले की भी ख़िलाफ़ वर्जी है। इसलिए टेक ओवर करने से पहले उन्होंने सिंध हुकूमत के साथ तो ड्यूज़ का इशू तय करना था, अब तक नहीं हुआ है। इसके बावजूद उन्होंने वही नाकाम बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का ऑर्डिनेंस निकाले हैं NICVD के लिए, NICH के लिए, जिसकी वजह से पख्तूनख्वा और पंजाब का सेहत का निज़ाम बैठ चुका है। जहाँ से हम मुफ्त इलाज दिलवा रहे थे, मुफ्त दवाई पाकिस्तान के अवाम तक पहुँचा रहे थे, वहाँ से वो अब उन इलाज के लिए भी चार्ज करना चाहेंगे, उस दवाई के लिए भी चार्ज करना चाहेंगे। उन्हीं डॉक्टर्स को जिनको हमने ना सिर्फ रेगुलराइज किया मगर उनको लीडिंग जो सैलरी है वो उनके मेहनत के मुताबिक, उनके मेरिट के मुताबिक ज़्यादा दे रहे थे, उन पर भी कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। वो डॉक्टर्स कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉयज़ बन जाएंगे, उनको पेंशन से महरूम रखा चाहिए। और ये सिंध सेहत का सबसे बेहतरीन इदारा है। अब देखिए कि हर जगह पे, हर फोरम पे वो इस मुल्क के अवाम के साथ ज़्यादती कर रहे हैं। हम समझते हैं कि ये हम जुल्म बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। पाकिस्तान की गरीब अवाम क्यों इनकी नालायकी और नाअहली का बोझ उठाए? पाकिस्तान के अवाम क्यों इनके मुआशी पॉलिसीज़ की वजह से सफ़र करे जब ये हुक्मरान उनके ऊपर मुसलत हो चुके हैं? हम उस सूबे में बैठे हैं जो गैस पैदा करता है। हम पाकिस्तान के पूरे पाकिस्तान को गैस देते हैं, लेकिन आइन के मुताबिक पूरा पाकिस्तान के लिए जो आइन कहता है कि जहाँ गैस पैदा होता है उनका सबसे पहले हक होता है। उन पे सिर्फ उनका हक नहीं होता है, पूरा पाकिस्तान का गैस है, सिर्फ सिंध का गैस नहीं है, लेकिन सबसे पहले हक
سندھ کے عوام کے پاس ہے، اور اگر ان کو اپنے حق سے محروم رکھا جا رہا ہے، ان کو منیمم جو ہمارا ڈیمانڈ کے مطابق جو ہمارا ضروریات ہے وہ پورا نہیں کیا جا رہا ہے، اس کا مطلب یہ ہوگا کہ نہ صرف ہمارا انڈسٹریز تباہ ہو رہے ہیں، نہ صرف ہمارا عوام کو روزگار کی صورت حال میں نقصان پہنچایا جا رہا ہے، مگر ساتھ ساتھ ان کا چولہا نہیں چل رہے، وہ گھر میں کھانا نہیں پکا سکتے، اور یہ تقریباً پورا پاکستان کے حال ہے اس وقت۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ نے مطالبہ کیا ہے کہ ہمارا وزیر اعظم صاحب کو مستعفی ہونا چاہیے، استعفیٰ دینا چاہیے، خود بخود اپنا کرسی سے ہٹنا چاہیے۔ ناجائز وزیر اعظم ہے، اور اس ناجائز وزیر اعظم کی حکومت کی وجہ سے عوام تکلیف میں ہے، اس ناجائز حکمران کی وجہ سے، اس ناجائز وزیر اعظم کی وجہ سے پورا کا پورا پاکستان کا بلیک آؤٹ ہو جاتا ہے، پتہ ہی نہیں چلتا کہ کیوں ہوا، کیسے ہوا۔ یہ تو نہ صرف ہر پاکستانی کے لیے ایک مشکل وقت تھا، ایک پریشانی کے وقت تھا، تکلیف کا وقت تھا، مگر ہمارا نیشنل سیکیورٹی کے لحاظ سے ایک بہت بڑا سوال یہ نشان ہے کہ پورا پاکستان کا بجلی چلا جاتا ہے ایک وقت میں، اور آج تک یہ نااہل حکومت ہمیں جواب نہیں دے سکتا کہ یہ کیوں ہوا۔ یہ حکومت ہر سیکٹر کو تباہ کر رہا ہے۔ اب پی آئی اے کو اٹھا کے دیکھیں، پہلے وہ جعلی ڈگری کا جعلی الزام لگا کے پورا پی آئی اے کو بٹھا دیا، اب بھی دن بدن کسی نہ کسی ملک سے ان کا مس مینجمنٹ کی وجہ سے، اس حکومت کی نالائکی کی وجہ سے ہمارے اوپر بین ہوتا جا رہا ہے۔ اور آج ہی جو ملیشیا میں شاید پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز کا ہوائی جہاز کو امپاؤنڈ کیا گیا، اس لیے آپ لیس نہیں پے کر رہے، وہ آپ کو دکھاتا ہے کہ آپ معاشی سطح پہ دیکھیں، آپ اپنے اندرونی ایشوز کو اٹھا کے دیکھیں، آپ اپنا انٹریکشنز دوسرے محلے کے ساتھ اٹھا کے دیکھیں۔ پاکستان جہاں کھڑا ہے اتنے برے سچویشن میں، ہم اپنا تاریخ میں ایسے موقف پہ نہیں کھڑے تھے۔ ہم حکومت آج کل جہاں بھی پی ڈی ایم کا جلسہ ہوتا ہے وہ کووڈ کا ذکر کرتے ہیں، لیکن کووڈ کا مقابلہ کرنے کے لیے آج بھی کوئی قدم اٹھانے کے لیے تیار نہیں، جو بھی پاکستان کے عوام کی قربانی کی وجہ سے، خاص طور پہ اس صوبے سے سب سے پہلے مگر پھر پورا ملک کے پاکستان کے عوام نے، جب انہوں نے پوری دنیا میں سب سے جلدی اور اتنا کم افیکٹیز کے ساتھ وہ پورا لاک ڈاؤن کر دیا ہے، جس کی وجہ سے پاکستان کو الحمدللہ ہمارے عوام کی قربانی کی وجہ سے اتنا نقصان نہیں ہوا، ہم وہ پورا گراؤنڈ جو ہے لوز کر رہے ہیں۔ اس لیے پاکستان نے آج تک جو ایک ہی حل ہے اس مشکل صورتحال میں، ویکسین ہی وہ طریقہ ہے جو کہ ہم اس مشکل صورتحال میں نکل جائے گا۔ اور جہاں آپ اپنا قربانیوں کی وجہ سے اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے ریجن میں آگے تھے، اب ویکسین کی وجہ سے آپ ریجن میں پیچھے ہوتے جائیں گے۔ اس لیے پاکستان نے اپنا امپورٹ کی تو بندوبست کی ہی نہیں، مگر چاہے وہ بھارت ہو، چاہے وہ بنگلہ دیش ہو، چاہے وہ ویسٹرن ممالک کی کنٹریز ہو، وہ اپنا ویکسینیشنز کا منصوبے پر تیزی سے آگے بڑھتے جا رہے ہیں۔ ہم تو جنوری میں ایکسپیکٹ کر رہے تھے، سندھ حکومت جنوری میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ ہم اپنا اس پروگرام کو رول آؤٹ کر سکیں گے۔ ہمیں کہا گیا تھا کہ جنوری تک آپ اپنا تیاری کریں تاکہ اس ویکسینیشن کا جو ہم منصوبہ جو طریقہ کار ہے وہ ہم شروع کر سکتے ہیں۔ اس پہ ہم نے اپنا تیاری، جو اپنا فرنٹ لائن ورکرز ہے، سب سے ونربل اور سب سے امپورٹنٹ جنہوں نے ہمیں کور کرنا ہے، وہ سب تیار کر لیا، سب دفتریں جو بھی میکنزم ہونا تھا، لیکن اب تک ویکسین پہنچا ہی نہیں ہے۔ اور ابھی ہمیں جو اندازہ ہو رہا ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں بہت ہی انتظار کرنا پڑے گا، اور یہ دو وجہ سے نقصان دہ ہیں۔ یہ اس لیے بھی نقصان دہ ہے کہ جتنا جلدی آپ یہ کام کریں اتنا ہی جلدی آپ اپنے عوام سے ان مشکلات سے نکال سکتے ہو، لیکن ساتھ ساتھ یہ اس لیے بھی ناانصافی ہے کہ ہم انصاف کے تقاضے میں یہ ویکسین ڈرائیو پھر نہیں کر رہے ہیں۔ حکومت صرف اور صرف جس طریقے سے کر رہے ہیں وہ پرائیویٹ سیکٹر کو پریفرنس دیں گے،
प्राइवेट सेक्टर को पूरा आज़ादी होगा। प्राइवेट सेक्टर सबसे पहले ये वैक्सीन का बंदोबस्त करेगा, जिसके पास पैसा है वो वैक्सीन लगाएगा। और जो तरीक़ाकार होना चाहिए कि सबसे पहले हुकूमत ने प्रोक्योर किया हो, हुकूमत ने अपने फ्रंट लाइन वर्कर्स को, अपने सबसे वीकेस्ट को कवर कर दिया हो, और फिर ऑब्वियसली पहले प्राइवेट सेक्टर अपना काम करे। वैसे अब नहीं होगा। तो जहाँ जहाँ हम देखें, चाहे वो हमारा मुआशी सूरत हाल हो, चाहे वो हमारा सेहत का जो मुश्किलात है उस लेवल पे हो, हमारा हुकूमत नाकाम रहा है, हमारा हुकूमत की वजह से हम मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। और यही वजह है कि हम मुतालबा करते हैं कि उनको मुस्ताफ़ी होना चाहिए। इनके जो इनके कंट्रोवर्सीज़ हैं, जो उनके केसेस है, वो भी सब आपके सामने हैं। हम जानते हैं कि दुनिया का जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल है वो भी कहता है कि पाकिस्तान की करप्ट तरीन हुकूमत तरीके इंसाफ का हुकूमत रहा है, कि तरीके इंसाफ की हुकूमत के दौरान चाहे वो बिलियन ट्रीज का सुनामी का स्कैंडल हो, चाहे वो BRT का मंसूबा का स्कैंडल हो, चाहे वो फॉरेन फंडिंग केस का जो आज तक कोई जवाब नहीं मिला है, जिस पे संगीन इल्ज़ामात लगे हैं कि PTI फॉरेन स्पॉन्सर्ड एक जमात है, उनके अपना मेंबर ये ने इस इल्ज़ाम को सामने रखा। लेकिन अफसोस के साथ चाहे वो अदालत हो, चाहे वो इलेक्शन कमीशन हो, अवाम के सामने हकायक आज तक नहीं पहुँचे हैं। और यही वजह है कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट 19 जनवरी को इंशाअल्लाह ताला इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज भी करेगा और मुतालबा करेगा कि इस केस को कंक्लूजन की तरफ लेकर जाए, और जो ये सारे इश्यूज़ हैं, ये सारे इल्ज़ामात जो हैं वो पाकिस्तान के अवाम के सामने लाया जाए। हमें बताया जाए कि ये कौन से ममालिक से कौन से लोग थे जिन्होंने इतना ज़्यादा पैसा PTI को दिया है। अगर कोई भारत का शहरी या कोई इज़राइल की शहरी कोई पाकिस्तान की जमात को फंडिंग कर रहा हो तो कोई वजह होगा कि इन्होंने ये फंडिंग की। हम सबका, पाकिस्तान का अवाम का मुतालबा होगा कि ये कौन लोग थे, इन्होंने PTI को क्यों पैसे दिए, और क्या जब से PTI हुकूमत में आए हैं इन्होंने इन लोगों को कोई फ़ायदा पहुंचाया है या नहीं। मैं समझता हूं कि ये हमारा जो भी हुकूमत में होता, अगर इतना संगीन इल्ज़ाम इतना सीनियर बंदा की तरफ से सबूत के साथ आ रहा होता, तो अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी के जो मुतालबात है उसके मुताबिक ये हकीकत पाकिस्तान के अवाम के सामने अब तक रखा जाना चाहिए था। तो एक बार फिर इंशाअल्लाह ताला हम 19 जनवरी को इलेक्शन कमीशन के सामने ये मुतालबात सामने रखेंगे, और उम्मीद है कि माजी की तरह हमें मायूस नहीं किया जाएगा। PDM का इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज हो रहा है, उसमें क्या आप शरीक होंगे? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज़ोर और शोर से PDM के प्रोटेस्ट में शिरकत करेंगे, और जगह जगह से ऑब्वियसली पूरा ज़ोर हमारा पार्लियामेंटेरियंस, हमारा कारकुन वहाँ भी जमा होंगे। मगर इंशाअल्लाह ताला मैं अपने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के थ्रू और मुख्तलिफ तरीके के तकरीरें के थ्रू इस इशू को भी खुद उजागर करूँगा। चेयरमैन साहब, मेरा सवाल आपसे ये है कि आप बारहा अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो है भरपूर जो तरीक चल रही है उसका साथ देने की बातें कर रहे हैं, मगर साथ साथ जो है वो मनफी खबरें भी चलाई जा रही हैं कि पीपल्स पार्टी जो है वो बैकडोर चैनल से जो अलग से मुज़ाकरात कर रही है हुकूमत से। इनमें क्या सदाकत है, थोड़ा इस बारे में बताओ। एक तो हमेशा की तरह हम ना सिर्फ इनकार करते हैं, मज़ामत करते हैं, आप खुद मान रहे हो कि ये मनफी खबरें हैं, और अगर मनफी खबरें में कोई हकीकत होता तो वो भी आपके सामने होता, वो भी आपके सामने होता जैसे दूसरों की तरह आपके सामने है। तो ऐसा कोई बात नहीं है। ये बता दें कि मुर्तज़ा वहाब भी कई मरतबा अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कोट कर चुके हैं, आइन के आर्टिकल 158 का जिक्र करते हैं कि सूबे का पहला हक है
جب آئینی جواب بھی آپ کے پاس موجود ہیں تو سوئی گیس کے معاملے پر آپ عدالتوں سے رجوع کیوں نہیں کرتے؟ کبھی جزائر کا مسئلہ، کبھی اسپتالوں کا مسئلہ، تو ان سب چیزوں سے مستقل طور پہ آپ کوئی کسی فورم پہ کیوں نہیں بات کرتے؟ ایک تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم ہر فورم پہ بات کرتے ہیں. جہاں تک ہاسپٹل کا مسئلہ ہے وہ تو کورٹ میں ہی تھا اور کورٹ کا رول بھی آپ کے سامنے تھا اور پھر اسی کورٹ کا فیصلہ میں ہم ریویو میں بھی ہے. جہاں تک یہ آئین میں لکھا ہے یہ تو بالکل صاف اور شفاف لکھا ہے. یہ نہ صرف ہمارا مسئلہ ہے مگر بلوچستان کا بھی مسئلہ ہے، دوسرے جگہ کا بھی مسئلہ ہے، اور میں سمجھتا ہوں ہر فورم کو ہمیں استعمال کرنا چاہیے. جیسے ہم نے سینٹ کو بھی استعمال کیا ہے، نیشنل اسمبلی کو بھی استعمال کیا ہے، پروونشل اسمبلی کو بھی استعمال کیا ہے. اگر عدالت میں انصاف کا امید ہے تو پھر ضرور عدالت کا دروازہ کو کھٹکھٹانا چاہیے. کے درمیان پریس کانفرنس کے دوران اسد عمر نے یہ دعویٰ کیا ہے، بلکہ یہ اتنا کہا ہے کہ جو جزائر کا معاملہ ہے، جو اسپتالوں کا معاملہ ہے، وہ سندھ حکومت اور ہم مل بیٹھ کے مسئلہ حل کریں گے. کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ مل بیٹھ کے ان کے ساتھ مذاکرات کیے جائے معاملے پہ جزائر کے؟ میں سمجھتا ہوں کہ وزیر اعلیٰ صاحب بڑا مشکل صورتحال میں اس کے باوجود کہ ہمیں اپنا NFC ایوارڈ کی حق نہیں ملتا، اپنا فیڈرل ٹرانسفرز کا شیئر نہیں دیا جاتا، ہمارا گیس کا حق نہیں دیا جاتا، ہمارا جزائر سے لے کے ہاسپٹل تک ہم سے چھینا چاہتا ہے، لیکن اپنے عوام کے مسائل حل کرنے کے لیے اس قسم کے لوگوں کے ساتھ بیٹھنے کو بھی تیار ہے، بات کرنے کو بھی تیار ہے. اور میں خواہش مند ہوں کہ اس بیٹھنے سے، اس ملنے سے کچھ نتیجہ نکلے گا. انفارچونیٹلی چاہے وہ ہاسپٹل کی ایشو ہو، چاہے وہ جزائر کی ایشو ہو، میں سمجھتا ہوں کہ وفاقی حکومت جیسے ہر وعدہ دھوکہ نکلا ہے، یہ بھی دھوکہ ہے. وہ اس لیے کہ ہم نہ جزائر پہ نہ ہاسپٹل پہ آج سے بات کر رہے ہیں، آپ کے تھرو، ان پرسن، پارلیمان کے تھرو جگہ جگہ ہم ان ایشوز کو اٹھا رہے ہیں. ہم نے مطالبہ کیا تھا کہ وہ جو انکانسٹیٹیوشنل آرڈیننس ہے جزائر کے اوپر وہ واپس لیا جائے. وہ ہمارے عوام کے اس دھرتی پہ ڈھاکہ تھا، غیر آئینی تھا، اب خود بخود ختم تو ہو گیا ہے، اب ان کو مجبوراً آپ سے بات کرنا پڑے گا. اس لیے وہ پھر سے وہ آرڈیننس نہیں نکال سکتے. ریپیٹ آرڈیننس الیگل ہے. اگر کام کر چلنا ہے تو لیجسلیشن ہونا پڑے گا. اگر کانسٹیٹیوشنل لیجسلیشن ہونا پڑے گا تو ایکچولی یہاں سے ہونا پڑے گا، وفاق کا کام ہی نہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ان کا نیت صاف ہے تو ان کا جو سٹیٹڈ پروپوزل ہے ان کو یہ بھولنا چاہیے. یہ جو جس طریقے سے اسلام آباد سے ہمارا جزائر کو چلانا چاہیے اس کو بھولنا چاہیے، اور ان کو ایک کمیٹی یا ایک طریقہ نکالنا چاہیے جس سے ہم اپنے ماہی گیروں سے، اپنا سول سوسائٹی سے، اپنا وہاں کے مقامی عوام سے آپ انگیج کریں، دیکھیں وہ چاہتے کیا ہے. اگر وہ انکار کرتے ہیں تو ہم کسی کو اجازت نہیں دیں گے کہ وہ ایک اینٹ بھی ان جزائر پہ لگائیں. جہاں تک ہاسپٹلس کی بات ہے، انہوں نے کورٹ پہ بھی غلط فیکٹس سامنے لے کر آئے ہیں. انہوں نے اپنے کیبنٹ کے تھرو کہہ چکے ہیں کہ ہم نہیں چاہتے ہیں یہ ہاسپٹلس، پھر بھی یہ نوٹیفیکیشن نکل جاتا ہے. کورٹ کے مطابق آپ نے جو پیسہ دینا ہے، اگر آپ نے یہ قدم اٹھانا ہے، وہ بات بھی شروع ہی نہیں ہوا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بات کرنے جانتے ہیں، کام کرنے نہیں چاہتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو 700 بلین سندھ حکومت کا ویسے ہی چل رہے تھے منصوبے، اگر اس سے ان میں کوئی لاجسٹکس میں بہتری آتا ہے تو اچھی بات ہے. لیکن ہر ملاقات میں اور ہر موقف پہ سی ایم سندھ ضرور یاد دلواتا ہوگا ان کو کہ یہ جو بہت کم پیسہ، کم سکیمز ہے ضروریات کے مطابق. جب ورلڈ بینک کہتا ہے کہ کراچی کو $10 بلین کی ضرورت ہے، جب آپ جانتے ہو کہ ان کا شیئر، چلیے $10 بلین ضرورت ہے، ان کا شیئر آپ سے جو آپ دیتے اس سے زیادہ ہے، تو پھر ہم بڑے اس نالا کو صاف کرنے کے لیے ملتے رہے اور انشاءاللہ نالا بھی صاف ہو جائے گا.
لیکن ہم نے کراچی اور پورا صوبہ کا مسائل حل کرنا ہے. نہ سندھ حکومت نہ وفاقی حکومت صرف ایک شہر کے ہم ذمہ دار نہیں ہیں, ہم اس پورا صوبہ کے اور اس پورے ملک کے ذمہ دار ہیں. اور جب تک آپ آئین کے مطابق اور انصاف کے مطابق اپنا ریسورسز کی ڈسٹریبیوشن نہیں کریں گے تب تک نہ کراچی بنے گا نہ نواب شاہ بنے گا. یہ بتائیے کہ آپ بعض لوگ کہتے ہیں کہ موجودہ حکومت کے ہوتے ہوئے ملک کو دشمن کی ضرورت نہیں ہے, یہ بعض لوگ کہتے ہیں, آپ بھی کہتے ہیں. آپ اس حکومت کو گھر بھیجنے کے لیے جلسے جلوس بھی کر رہے ہیں, دھرنے بھی جاری ہیں, اور کیا یہ آپشن کب استعمال کریں گے پارلیمان میں آپ اس حکومت کے خلاف عدم اعتماد کب لائیں گے, کیونکہ یہ بھی ایک آئینی طریقہ ہے. یہی طریقہ ہے نا الٹیمیٹلی. ہم تو کوئی اینرکسٹ نہیں ہیں, ہم غیر جمہوری قوت تو نہیں ہے جو کوئی غیر جمہوری طاقت دکھا کے یا کسی کو زور سے یا کسی غیر آئینی طریقے سے ہٹانا چاہیں گے. اگر آپ آئینی اور جمہوری طریقے کے بات کریں تو پھر چاہے وہ پارلیمان ہو یا عدالت ہو, وہ کسی قانون کے تحت ہم چاہیں گے کہ ہم وزیر اعظم کو ہٹائیں, اور اس ہی بات پہ انشاءاللہ تعالی ہم پی ڈی ایم کو قیادت کو ایک پیج پہ لے کر آئیں گے. اور یہی طریقہ ہے, یہی جمہوری پارلیمانی اور آئینی طریقہ ہے اس حکومت کو ختم کرنے کے لیے. اور اس کو کامیاب بنانے کے لیے ہم نے اسٹیبلشمنٹ کا جو رول ہے سیاست میں, حکومتوں قائم کرنے میں اور ان حکومتوں کو چلانے میں, وہ ختم کرنا پڑے گا. ہم یہ کام کریں, پارلیمان میں قدم اٹھائے, اور انشاءاللہ تعالی ہم کامیاب بھی ہوں گے. بتائیے گا کہ جب سے وزیر اعظم صاحب آئے ہیں ہر اپنی اسپیچ میں ہر تقریر میں یہ کہتے ہیں کہ میں NRO نہیں دوں گا. آپ NRO کے بارے میں نا مجھ سے نہ پوچھے, ان سے پوچھے جن سے میاں عمران خان صاحب نے, وزیر اعظم صاحب نے ابھی تک 2 سال میں جن کو انہوں نے NRO دیا ہے نا, ان سے آپ پوچھے NRO کے بارے میں. آپ آٹا چوروں سے پوچھے, آپ چینی چوروں سے پوچھے, ان سب سے پوچھے جو اس حکومت میں بڑے بڑے کرپشن کا سکینڈلز کا سامنا کرتے ہوئے کے باوجود ان کا کچھ نہیں پوچھا گیا. آج تک آپ کے سامنے نہ چینی کمیشن کا رپورٹ آیا ہے, اس بلیک آؤٹ کا بھی کوئی کمیٹی ہی بنے گا پھر ہم بھول ہی جائیں گے. ہم سمجھتے ہیں کہ اس ملک میں تب تک انصاف نہیں ہوگا, تب تک اکاؤنٹیبلٹی کا صحیح نظام نہیں ہوگا, جب تک سب کے لیے ایک نظام نہیں ہوگا. آپ نے دیکھا ہوگا ریسنٹلی بھی جو ہیومن رائٹس واچ کا رپورٹ پاکستان کے بارے میں نکلا ہے, وہ جو سالانہ رپورٹ آتا ہے, اس پہ بھی پاکستان میں جو پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کیسز اور پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا سلوک خاص طور پہ PMLN اور پاکستان پیپلز پارٹی کا ذکر کیا گیا ہے, وہ نظام چل رہا ہے اس ملک میں. اور جہاں ہم انہی ہیومن رائٹس کے رپورٹس کو جب وہ کشمیر کے ذکر کرتے ہیں تو ہم ہر فورم پہ ان کا استعمال کرتے ہیں, تو جب وہ ہمارے اپنے ہاں پاکستان کے لیے کچھ کہتے ہیں اس کو بھی اتنا ہی سیریسلی ہمیں لینا چاہیے. سے متعلق جو ہے حکومت جو الزام لگا رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی سے, الیکشن کمیشن نے 12 جو ریکارڈ مانگا ہے پیپلز پارٹی نہیں دے رہی. دوسرا, سینٹ کے انتخابات کی پیپلز پارٹی کی تیاری کیسی ہے؟ ایک جہاں تک فارن فنڈنگ کی کیس ہے, ہم بالکل قانون کے مطابق چل رہے ہیں. یہ الزام ہمارا مخالف نے ہم پر لگایا, کسی جہاں تک میرا علم ہے کسی دوسری 3 پیس PPP کا نام کا کوئی کمپنی کو دکھا کے یہ کہ پیپلز پارٹی کا, پیپلز پارٹی سے نہ کوئی اس کا کوئی تعلق ہے, نہ ہی پیپلز پارٹی کے اوپر کوئی ایسے کیس ہے یا ثبوت ہے جس پہ ہم جواب دینے پہ کوئی مشکلات کا سامنا کرے. پاکستان پیپلز پارٹی ہر جگہ سامنے کرنے کو تیار ہے, لیکن اس بات پہ ضرور زور دیں گے کہ جو کیس PTI کا اپنا چیف ایگزیکٹو بنیادی فاؤنڈنگ ممبر نے جو PTI کے خلاف ثبوتوں کے خلاف بینک اکاؤنٹس کے ثبوتوں کے ساتھ, بینک اکاؤنٹس کے ساتھ, ڈونیشنز کے ساتھ, الزامات کے ساتھ اتنے سالوں سے ECP میں جمع کیا ہے, ان کو اس کیس کا تو فیصلہ سنائے,
फिर आप दूसरा केसेस को ज़रूर आप उस पर भी कोशिश करें। जहाँ तक सेनेट के इलेक्शंस हैं, इंशाल्लाह ताला हम बहुत अच्छा रिजल्ट्स देंगे। हम समझते हैं कि हुकूमत फिर भी लगा हुआ है इस इलेक्शन में किसी न किसी तरीके से धांधली करने के लिए। वो सारे अपना अमीर तरीन ATMs को भी इस्तेमाल करना चाहेंगे, और वो जो उनका घबराहट पूरा मुल्क के सामने है, उन्होंने जिस तरीके से शो ऑफ हैंड्स की धांधली करने की कोशिश कर रहे हैं इलेक्शंस में, वो फिर से एक इलेक्शन से पहले एक इदारा को मुतनाज़ा बनाना चाहते हैं। पिछले इलेक्शन में साकिब निसार का सुप्रीम कोर्ट को बहुत मुतनाज़ा बनाया गया 2018 के इलेक्शंस में, बिकॉज ऑफ उनका जो रोल था उस इलेक्शंस में। अब सेनेट के इलेक्शन से पहले ऐसे कोई चीज़ सुप्रीम कोर्ट में फेंका है जिसका ना सरो पैर है, आइन के मुताबिक, कानून का मुताबिक होना ही नहीं चाहिए। इस तरीके से आपने अगर शो ऑफ हैंड्स या ओपन वोटिंग करना है, हम तो चाहते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चाहता है कि हम कोई इस किस्म का ट्रांसपेरेंट मैकेनिज्म लेकर आए जिससे हम जो करप्शन का पोर्शन है उसको कवर कर सके, मगर हम चाहेंगे कि वो जमहूरी और कानूनी तरीके से हो जाए, और कोई अदालत का इसमें ना रोल है। और मैं उम्मीद रखता हूं कि अदालत का यही फैसला आएगा कि ये तो पार्लियामान जाने और पार्लियामेंटेरियंस जाने, इसमें तो अदालत का कोई रोल ही नहीं है। जब पार्लियामान बैठेगा तो पार्लियामान को सोच समझ के कदम उठाना पड़ेगा। सीक्रेट बैलेट का तहफ़्फ़ुज़ भी दिलवाने का, आपका जो प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन का वोट होता है सेनेट में, अगर आप शो ऑफ हैंड्स या ओपन बैलेट करेंगे तो बड़ो जमातों के लिए PTI हो गया, नून लीग हो गया, पीपल्स पार्टी के लिए तो फ़ायदेमंद है, मगर जो छोटे जमात हैं, जो शायद 1-2 सीट्स ले सकते हैं किसी भी सूबाई असेंबली में, वो कोई कौम परस्त हो गया, वो बलोचिस्तान के हज़ारा हो गया, कम्युनिटी हो गया, उनका एक ही सीट निकलता है, वो तो ख्वाब देख सकते हैं कि हमें सेकंड प्रेफरेंस में रिप्रेजेंटेशन मिलेगा सेनेट में, हाउस ऑफ द फेडरेशन में। और इनका इस कदम से वो अपने लिए एक इलेक्शन में, इसलिए वो अपने MNAs और MPAs पे एतमाद नहीं करते, एक इलेक्शन में वो जल्दबाजी से अपने लिए धांधली करना चाहते हैं जिससे छोटे सूबे को और छोटे जमातों को सबसे ज़्यादा नुकसान होगा। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इनको किसी तरीके से, ना चोर दरवाज़ों से, ना किसी और इदारा को बदनाम करके, इस्तेमाल करके अपने लिए शॉर्ट टर्म फ़ायदा पहुंचाना चाहेंगे। हाँ, जमहूरियत का फ़ायदा के लिए, चार्टर डेमोक्रेसी को हासिल करने के लिए हम सब के साथ मिलने को तैयार है, जो चार्टर डेमोक्रेसी के पॉइंट्स पे आने को तैयार है। साहब ये फरमाएगा कि मर्दमशुमारी का मामला जो है वो सिंध और खुसूसन कराची के लोगों के लिए परेशानी का सबब बना हुआ है। आपकी हुकूमत ने भी इस पर और आपने भी एहतजाज किया था, लेकिन ऑन ग्राउंड जो एहतजाज करते हुए नजर आ रहे हैं वो PSP और जमात इस्लामी नजर आ रहे हैं। मुझे तो PSP और जमात इस्लामी नजर ही नहीं आते, कराची में आपको नजर आएंगे। और जहां तक सेंसस की बात है, इनको तो होश ही नहीं आया, चाहे वो MQM हो, चाहे वो PSP हो, चाहे वो जमात इस्लामी, इनको पता ही नहीं था। हम तो आज से नहीं, नून लीग के दौर से एहतजाज कर रहे हैं कि फाटा से लेके कराची तक ना इंसाफी हुआ है, सिर्फ एक शहर के साथ नहीं। हमारा एविडेंस है, हमारा सबूत है, जो हम जगह जगह इसको ना सिर्फ उठा रहे हैं, हमने हुकूमत के साथ तय किया था कि जहां हम इलेक्शंस को डिले नहीं करना चाहते हैं और इंटरम बेसिस पे इलेक्शन के लिए इस सेंसस को मानते हैं, वहां 10% इनको रीचेक करना चाहिए था, जो कि नहीं हुआ। और आज भी ये गलत और नाजायज जो सेंसस है, जो मैं समझता हूं 2018 के धांधली भी में भी इस्तेमाल किया गया, जिसकी वजह से बहुत से सूबे को अपना सही हक से महरूम रखा जाएगा। अनफॉर्चुनेटली कराची का सो कॉल जमात की मौजूदगी में उस कैबिनेट ने अप्रूव कर दिया। अब हम उन जमातों से भी राब्ता कर रहे हैं जो इत्तेहादी है, मगर कहने की हद तक इस सेंसस के खिलाफ है। सारे स्टेक होल्डर्स से राब्ते में हैं,
PDM के प्लेटफॉर्म पे भी ये इस इशू को उठा रहे हैं और कोशिश है कि हम इसका कोई हल निकालें। इसलिए ये मुसलसल एक नाइंसाफ़ी होता है, एक जुल्म होता है जब आपका गिनती सही नहीं होता, आपका प्रोपोर्शनल, आपका रिप्रेजेंटेशन सही नहीं होता। वैसे ही आपको जो कानून में और आइन में मिलना चाहिए वो नहीं दिया जा रहा है। जब आपका अंडर रिप्रेजेंटेशन होगा तो वो डबल इंसल्ट होगा। लास्ट बात सही है, लेकिन दूसरी जानब सॉरी आप रिपीट करें जी, जैसे आपने कहा कि मौजूदा हुकूमत ने महंगाई पे पहाड़ मोड़े, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है, बिल्कुल सच बात है। लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं ग्राफ फरोशी इस शहर के अंदर इंतहाई अरूज पर है, हुकूमती रेट को चैलेंज किया जाता है। इस हवाले से आप क्या इल्जाम करेंगे? दूध के रेट 120 रुपए किलो फरोख्त होता है, चुराड़ करने की लिस्ट है, गोल्ड है, हर चीज है। इस बारे में आप क्या कहते हैं? मैं समझता हूँ कि पूरा मुल्क में हुकूमत ने जिस किस्म का बहरान का सिलसिला पैदा कर लिया है, जब आटा का बहरान होगा और चीनी का बहरान होगा तो जगह जगह शहर शहर में उसका नतीजा आपके सामने है। वो अपने फॉल्स प्लानिंग की वजह से आम आदमी को नुकसान का सामना करना पड़ रहा है और वो तो हमारा मीशत के लिए तैयारी ही नहीं करते। अब हमारा ज़राए मुल्क है, ज़राअत का निज़ाम पे हम चलते हैं, जो जहाँ आप ख़ुद टमाटर पैदा कर रहे हो, जहाँ आप ख़ुद प्याज पैदा करते हो, वहाँ अगर आप इंपोर्ट करेंगे और अपना ही फार्मर्स को अंडरकट करेंगे तो डबल नुकसान होगा आपके मीशत पे। और जहाँ तक महंगाई की बात है, वो अगर समझते हैं कि सिंध हुकूमत इस्लामाबाद की महंगाई का जिम्मेदार है, अगर वो समझते हैं कि सिंध हुकूमत पख्तूनख्वा का महंगाई का जिम्मेदार है, वो तो उनकी मर्जी। लेकिन पाकिस्तान की अवाम को पता है कि अगर पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जिनका महंगाई का शरह, महंगाई का रेट उनका इर्द गिर्द हर मुल्क से आगे हैं, बांग्लादेश से भी आगे हैं और अफगानिस्तान जैसे जगह जहां जंग हो रहा है उनसे भी ज्यादा हमारा महंगाई है। जो सबसे रीसेंट सर्वे हुआ है पाकिस्तान में, ग़िज़ाई किल्लत के मुताबिक फूड इनसिक्योरिटी का जो मसला है वो तकरीबन 50%, 50% पाकिस्तान के जो हाउस होल्ड्स, 50% के जो पाकिस्तान के हाउस होल्ड्स है वो ग़िज़ाई किल्लत का शिकार है आज। अब उनका सर्वे के मुताबिक 50% ऑफ पाकिस्तानी हाउस होल्ड्स हैव ईदर या उन्होंने अपने कंजम्पशन में, अपना खाने पीने में जो वो खरीद करते हैं उसको आधा कर दिया है, क्वांटिटी को कम किया है या क्वालिटी को कम किया है। ये सूरत हाल है जो पाकिस्तान का आम आदमी, इनका नालायकी की वजह से, इनका नाअहली की वजह से सिर्फ और सिर्फ, वरना पाकिस्तान में ना सिर्फ इतना पोटेंशियल है, हम ऐसे पोजीशन थे कि हम इस पूरा सूरत हाल में अगर हम अपना कमजोर तर तबका का ख्याल रखते, मजलूम तबका का, मजदूर तबका का, सफेद पोश तबका की तरफ देखते, उनको संभालते, ना कि कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को हमने एक और एमनेस्टी पैकेज देना है, इंडस्ट्री को हमने फिर से बेल आउट करना है, हमारा बैंकर्स को, हमारा स्टॉक ब्रोकर्स को हमें फायदा पहुंचाना है। अगर हम इन बड़े बड़े जो अमीर तरीन लोग हर दौर में रहते हैं उनका ख्याल रखने के बजाय इस मुश्किल सूरत हाल में अब सबसे ज़्यादा हुकूमत का साथ और सहूलत उन लोगों को पहुंचाते जो सबसे ज़्यादा बोझ उठा रहे हैं, तो फिर हम इस मुश्किल सूरत हाल का सामना नहीं कर रहे होते। और हम सिर्फ इसलिए कर रहे हैं कि पूरा पाकिस्तान को ये 2 साल का एक्सपेरिमेंट को बर्दाश्त करना पड़ा। सिर्फ इसलिए कर रहे हैं कि एक ऐसा आदमी जिनके पास ना मेजॉरिटी है, ना वोट्स है, ना हक है वजीर आजम के कुर्सी पर बैठना, वो बैठ रहा है, वो एक्सपेरिमेंट कर रहा है, वो 2 साल बाद भी ट्रेनिंग पर है, वो ट्रेनिंग मोड में IMF जैसे इदारे के साथ नेगोशिएशंस कर रहे हैं, वो ट्रेनिंग मोड में खुद है और ट्रेनिंग मोड का वजीर आला पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा के लिए लगा दिया है। हर चीज को वो समझता है कि अपने इदारे संभाल सकते, जबकि वो इदारे के काम ही नहीं है। कुछ ना कुछ काम तो वो वजीर आजम खुद करना पड़ेगा, अपने वजीरों को करना पड़ेगा, तब तक पाकिस्तान के अवाम ये मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। थैंक यू भाई, थैंक यू।
understand that.